गोर्बाचोव अमन के पैगंबर समझे जाते थे। 1999 में उनकी तरफ से मुतारफ कराई गई ग्लासनोस्ट और पेरेस्ट्राइका की पॉलिसियों की वजह से सोवियत यूनियन की सोसाइटी में ओपननेस पैदा हुई। एक घुटन जो पिछले 70 साल से सोवियत यूनियन का इहाता किए हुए थी, उस घुटन का खात्मा हुआ और एक ओपन सोसाइटी मार्ज़ वजूद में आती चली गई। मिखाइल गोर्बाचोव नाकदीन की तरफ से शदीद तनकीद का निशाना बनते रहे और यह कहा जाता रहा कि मिखाइल गोर्बाचोव ही जुम्मेदार हैं जिनकी पॉलिसियों की वजह से सोवियत अंपायर तहलील हुई और दुनिया के नक्शे पर बहुत सारी छोटी छोटी रियासतें सोवियत यूनियन की कोख से बरामद हुईं और सोवियत अंपायर का खात्मा हो गया। मिखाइल गोर्बाचोव अपनी पॉलिसियों का दिफा कुछ इस अंदाज से करते हैं कि उन्होंने मुस्तकबिल में रूनुमा होने वाले वाकयात को पढ़ लिया था, यानी मुस्तकबिल बीनी के हवाले से उनका ख्याल ये है कि सोवियत अंपायर अपने खात्मे के करीब पहुंच चुकी थी, लिहाजा ज्यादा बेहतर पॉलिसी ये थी कि किसी खूनी इनकलाब की बजाय हालात को इस अंदाज से स्टीयर किया जाए, हालात को ऐसे रुख पे ले जाया जाए कि बगैर ब्लड शेड के रिफॉर्म्स मुतारफ कराई जाए। चुनांचे पेरेस्ट्राइका और ग्लासनोस्ट उनकी तरफ से उनकी पॉलिसी के मुताबिक सोवियत यूनियन की तहलील के लिए नहीं बल्कि सोवियत सोसाइटी को रिफॉर्म करने के लिए थी। लेकिन जब एक दफा ओपननेस शुरू हुई तो उसका नतीजा यह निकला कि सोवियत यूनियन के अंदर मौजूद बड़ी रियासतें यानी रशिया, यूक्रेन और बेलारस, इनके रहनुमाओं ने यूनियन को तहलील करने का फैसला कर लिया। 91 में ही एक कू हुई, नाकाम हुई, लेकिन मिखाइल गोर्बाचोव की पोजीशन मजीद कमजोर होती चली गई और सोवियत अंपायर वक्त गुजरने के साथ साथ चंद माह में इस पोजीशन पर पहुंच गई कि उसके बाद मुकम्मल तबाही और उस बड़ी एम्पायर और सल्तनत का मुकम्मल खात्मा। मिखाइल गोर्बाचोव एक दानश्वर के तौर पे जाने जाते हैं। उन्होंने मगरबी ममालिक की अमेरिका की यूनिवर्सिटीज में लेक्चर दिए, मज़ामीन लिखते हैं। कुछ अरसे से मिखाइल गोर्बाचोव का यह कहना है कि वो मुफक्किरीन और दानश्वर जिन्होंने सोवियत यूनियन के खात्मे पर कहा था दैट इज एंड ऑफ हिस्ट्री, तारीख खत्म हो चुकी है, मगरब जीत चुका है, सोवियत यूनियन हार चुका है, इसका मफहूम ये नहीं लिया जा सकता। उनका यह कहना है कि दैट इज नॉट एंड ऑफ हिस्ट्री। 2008 में अमेरिका और मगरबी यूरोप में शुरू होने वाले इक्तसादी बहरान के पेश नज़र मिखाइल गोर्बाचोव का तज्जिया यह है कि इस वक्त अमेरिका और मगरबी दुनिया के अंदर पेरेस्ट्राइका और ग्लासनोस्ट की पॉलिसियां इख्तियार करने की ज़रूरत है। दाखिली तौर पर उन हालात का तज्जिया करने की ज़रूरत है और उस तज्जिये की रोशनी में अपना रुख और अपनी सिमत दुरुस्त करने की ज़रूरत है, वरना मगरबी तहजीब भी उसी तरह कोलैप्स कर जाएगी जिस तरह के सोवियत यूनियन ने कोलैप्स किया था। उन्होंने कहा कि इसमें कोई शक नहीं कि इक्तसादी मैदान में बहुत तरक्की हुई, लेकिन उस तरक्की का फायदा अपर क्लास को ही हुआ, जबकि मिडिल क्लास और लोअर मिडिल क्लास और पुअर क्लास इस तरक्की के समरात से महरूम रहे। मगरब ने चंद वर्षों में आपको मुसलमानों के खिलाफ, मुसलमान रियासतों के खिलाफ एक जंग में उलझा रखा। आगाज 9/11 यानी सितंबर 2001 से हुआ, जब अमेरिका ट्विन टावर्स को कोलैप्स किया गया, पेंटागन पर एक तैयारा जा गिरा। उसके बाद अमेरिका के अंदर इंतहा पसंद अनासिर ने एक नाम नेहाद वार ऑन टेरर शुरू की।
اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ افغانستان پر حملہ ہوا، اس سے پہلے عراق پر حملہ ہوا، 2003 میں عراق پر دوبارہ حملہ ہوا، فلسطین اور اسرائیل کے درمیان کشمکش سے بدتر شکل اختیار کی گئی اور فلسطینیوں کے خلاف اسرائیل کے مظالم بڑھتے چلے گئے، اسرائیل ریاست جس کو مغربی دنیا کی بھرپور حمایت حاصل ہے۔ ناظرین، نومبر 2008 کے پریزیڈنشل الیکشن کے لیے ڈیموکریٹک پارٹی کی طرف سے باراک اوباما امیدوار کے طور پر سامنے آئے اور ایک طویل جدوجہد اور کشمکش جو کہ ڈیموکریٹک پارٹی کے اندر چلی، اس میں ایک بھاری بھرکم امیدوار اپنی رائیول کینڈیڈیٹ یعنی ہیلری کلنٹن کو شکست دے کر وہ ڈیموکریٹک پارٹی کے امیدوار نامزد ہوئے اور انتخابی مہم کے دوران انہوں نے جس طرح تبدیلی کا نعرہ لگایا اور بالآخر نومبر 2008 کے انتخابات میں کامیابی حاصل کی۔ پریزیڈنٹ اوباما نے جب سے جنوری میں اپنے عہدے کا چارج سنبھالا، انہوں نے اوپننس کی پالیسی کا آغاز کیا۔ ان کے اندر یہ احساس نظر آنے لگا ہے کہ اسلامی دنیا کے ساتھ ان کی مخاصمت، اسلامی دنیا کے ساتھ مغرب اور امریکہ کی ٹینشن دنیا کے لیے مفید نہیں ہے، اور شاید اس کا سب سے بڑا وکٹم امریکہ اور ویسٹ کی اکانومی ہے۔ جس طرح اکانومیز نے کولیپس کیا اور جس طرح کا ریسیشن آیا، وہ کہا جاتا ہے کہ 1930 کے بعد، گریٹ ریسیشن کے بعد، یہ پہلا موقع ہے کہ دنیا میں اقتصادی بحران نے اس طرح اپنے پنجے گاڑے کہ دنیا میں بہت بڑے ادارے، مالیاتی ادارے، بینکس اور بڑی کارپوریشنز جس طرح ان کا دیوالیہ ہو۔ 4 جون کو پریزیڈنٹ اوباما قاہرہ میں ایک انتہائی اہم سپیچ کرتے ہیں جس میں وہ مسلم ورلڈ کو ایڈریس کرتے ہیں۔ اپنی سپیچ میں وہ دنیا کے سب سے اہم اور ڈیپ روٹڈ تنازع یعنی فلسطین اور اسرائیل کے مابین کشمکش، اس کے حوالے سے بڑی دو ٹوک بات کرتے ہیں کہ 2 ریاستی نظریہ ماننا پڑے گا۔ اسرائیل کے ساتھ اگرچہ ان کے تعلقات بہت گہرے ہیں اور اس کا انہوں نے اپنی سپیچ میں بلا مبالغہ اظہار بھی کیا، لیکن انہوں نے یہ بھی کہا کہ فلسطینیوں کو بھی ایک ریاست حاصل کرنے کا حق حاصل۔ اسرائیل کی حکومت کو منع کیا گیا امریکہ کی طرف سے کہ ویسٹ بینک میں اپنی سیٹلمنٹس کو روک دے۔ پریزیڈنٹ اوباما کی سپیچ یقیناً مسلم ورلڈ میں معتدل حلقوں نے اس کو ویلکم کیا، جبکہ کنزرویٹو حلقوں نے تنقید کی اور شاید ان کی توقعات کچھ زیادہ تھیں، اور اس بارے میں مبصرین جو اعتدال پسند مبصرین کا یہ کہنا ہے کہ یہ یاد رکھنا چاہیے کہ اوباما اوپننس کی بات تو کر رہے ہیں، جس طرح میخائیل گورباچوف کے الفاظ میں پریسٹرائکا اور گلیسنوسٹ کی بات تو کر رہے ہیں، لیکن یہ یاد رکھنا چاہیے کہ وہ امریکہ کے پریزیڈنٹ ہیں، کسی مسلم دنیا کے صدر یا سربراہ حکومت یا سربراہ مملکت نہیں۔ اس وقت مغربی تہذیب بالخصوص امریکہ اس کو حالات کو اپنی پالیسیوں کو کس رخ پہ لے جانا ہوگا؟ کیا کوئی بڑی ریفارمیشن کی ضرورت ہے، بڑی اصلاحات کی ضرورت ہے، یا حالات جوں کہ تو رہے تو کیا مغربی تہذیب کا تحلیل ہو جانے کا اسی طرح امکان موجود ہے جس طرح سابقہ سوویت یونین کے ساتھ ہوا تھا؟ آج اس موضوع پر ہم ماہرین سے ان کی آراء حاصل کریں گے۔ ناجی صاحب